कुछ जज्बाती मनाजिर देखे थे, उससे मेरी हिम्मत नहीं हुई, आंखों में आंसू आ गए, दिल भर आया था। उनके लिए एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिलीफ है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं अब्दुल बासित स्वाति और आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल चैनल। नाज़रीन इकराम, आज नवाज शरीफ की वापसी हुई है 4 साल के बाद। उस पर रद्द-ए-अमल दिया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कमर जमान कायरा साहब ने, और साथ में सायरा बानो साहब अभी तशरीफ फरमा थी, उन्होंने भी अपना रद्द-ए-अमल दिया। पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर इस पर डिटेल में बात करते हैं। इंप्रेशन मिला, आपका पहला क्या इंप्रेशन है ये तकरीर सुनने के बाद? मैं मियां साहब की पूरी तकरीर नहीं सुन सका, थोड़े से उसके सुन सका मैं। पहले तो ये है कि उन्होंने एक अच्छा शो किया, आज मियां साहब वापस आए तो खुशाइंद बात है। उनको वापस आके पाकिस्तान की सियासत में अपना रोल अदा करना चाहिए। सारी जमातें अब इलेक्शन के अमल की तरफ जानी चाहिए और अब इलेक्शन कमीशन को भी इलेक्शन का शेड्यूल देना चाहिए। पीपल्स पार्टी तो पहले भी इसको डिमांड कर रही थी, मेरी क़यादत ने भी उनको वेलकम किया है, मैं भी वेलकम करता हूँ। रही बात आपके इस सवाल की कि मियां साहब ने आज कहा कि मेरे दिल में गुस्सा नहीं है या मैं कोई इंतकाम की आग में नहीं जल रहा, ये एक अच्छा अमल है। हम तो बहुत दिनों से ये बात कह रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान इस बात का मुतहम्मल नहीं है कि हम एक दूसरे की नाक रगड़ सके या उसको सबक सिखा सके या फला। एक दौर होते हैं, ऐसे दौर से हम गुजर चुके। अब आज पाकिस्तान को मज़ाहमत की बजाय मुफाहमत की जरूरत इसलिए है कि अगर किसी ने कोई गलती की है, उसने गुनाह किया है, वो कानून को जवाब दे। ठीक है, लेकिन अगर हम माजी के उसी अमल के अंदर चले जाएंगे और एक दूसरे की टांग खींचेंगे तो हमारे पास अब और कोई गुंजाइश बाकी नहीं है। लिहाजा जो लोग बशमूल तमाम जमातों के, तमाम इदारों के, अब सबको तहम्मुल के साथ, तदब्बुर के साथ, और जो जितनी ताकत में है, जो जितनी बड़ी जिम्मेदारी पे है, उतना ही उसके ऊपर जिम्मेदारी का बोझ भी बड़ा है, उसको उतनी ही ज्यादा तहम्मुल और तदब्बर की जरूरत है। गुस्से में आके, जज्बात में आके, किसी और अमल में नहीं। हाँ, जहाँ पे किसी इदारे का एहतराम का सवाल है, उस इदारे की इज्जत का सवाल है, उसको बहाल करने की भी कोशिश करनी चाहिए। लेकिन लड़ाइयों से ना अफराद के फायदे होते हैं, ना कबीलों और मुल्कों के फायदे होते हैं। ठीक है, आज हमें इस बात को समझना चाहिए और सारी कुव्वतों को मिल के आगे बढ़ने की तरफ चलना चाहिए। एक फेयर एंड फ्री फिजा में हमने मारिया बहुत सारे तजर्बे कर लिए। हमने कंट्रोल डेमोक्रेसी चला के देख ली, डिक्टेटरशिप चला के देख ली, हमने हाइब्रिड सिस्टम चला के देख लिए। हमें फैसला करना होगा कि ये जो डुअलिटी है ना, अगर मैं मुनाफिकत न भी कहूँ हमारी कौमी जिंदगी में, ये जो है कि हम आइन की बातें करते हैं और आइन पे अमल नहीं करते हैं, हम कानून की बातें करते हैं और कानून पे अमल नहीं करते हैं, हम सारे कानून की नजर में एक हैं, कहते तो हैं नहीं। सही। आज अगर मियां साहब वापस आए हैं तो ये उनके लिए एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिलीफ है। लेकिन इस मुल्क के हर ताकतवर को एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिलीफ कभी न कभी मिला। सही बात। ये जो एक्स्ट्राऑर्डिनरी रिलीफ देने का निजाम है, इसको बंद होना चाहिए। सायरा बानो साहिबा हमारे साथ मौजूद है, रहनुमा GDA। बहुत शुक्रिया सायरा साहिबा। आपने तकरीर सुनी आज मियां साहब की? नहीं जी, इत्तेफाक से मैं नहीं सुन सकी, बस कुछ जज्बाती मनाजिर देखे थे, उससे मेरी हिम्मत नहीं हुई। क्यों? क्या? आंखों में आंसू आ गए, दिल भर आया था। नहीं, ऐसे मजाक कर रही हूँ। मुझे मालूम है, इसलिए मैं भी आई एम प्लेइंग अलोंग। हाँ जी, कैसा, क्या इंप्रेशन, क्या फर्स्ट आपका रिएक्शन है उस पर? फर्स्ट रिएक्शन देखिए, फर्स्ट तो तब वो वाकई वो कहते ना कि कोई इंसान कोई अपने मौत की जंग जीत कर आया हो, कि जो उन्होंने कायल कर लिया हो। आई एम सॉरी, मतलब डील से गए, डील से वापिस आए, आपने सारा कुछ इंसाफ भी देख लिया। अभी जैसे कायरा साहब कह रहे हैं कि ये कॉम्प्रोमाइज इंसाफ नहीं होना चाहिए, वो किसी के लिए भी नहीं होना चाहिए कि अदालत, और उसके बाद आपको और मुझे सारी हकीकत पता है, तो उसके ऊपर हम बहस क्यों कर रहे हैं कि उनकी तकरीर में क्या था और वो आगे का अमल क्या होगा। सही। जब हवाएं उनके मुवाफिक चल पड़ी हैं। लेकिन मुझे एक बात समझ आ गई है, इंसान हर दिन से कुछ न कुछ सीखता है। तो मुझे इस 5 साल में एक बात समझ आई है, मेरे अगर बाकी साथी भी सुन रहे हैं, तो झगड़ा तो सियासतदानों का आपस में है ही नहीं। झगड़ा तो इनका है ही नहीं। मतलब किसका झगड़ा है? सब देखिए, अगर जहाँ मुल्क की बात आती है, अगर बैठना चाहें तो आपने 16 माह की PDM की हुकूमत देखी कि सब बाहमी शेरो शक्कर होकर बैठ गए, और खुदा न खास्ता कोई जाती दुश्मनियां भी नहीं है कि आप किसी के साथ आप कहो कि नहीं बैठ सकते। लेकिन मुझे ये समझ आई कि झगड़ा तो हमारा है ही नहीं।
آپ تو کسی جگر پہ ہو. اور جیسے یہ کہ آپ یہ پہلے انہوں نے کہا کہ مجھے تھوڑی سی چلتے پھرتے میں نے ایک فکرہ سنا تھا کہ جب وہ بجلی بھی سستی تھی اور روٹی بھی سستی تھی تو مجھے کیوں نکالا, عوام نے تو نہیں نکالا. سو بیسیکلی آپ یہ کہہ رہی ہیں کہ سیاستدانوں کے پاس جو ہے یہ ایک صلاحیت بھی ہے, یہ کیپیسٹی بھی ہے کہ وہ بیٹھ کر یہ تمام مسائل سالو کر سکتے ہیں. بہت شکریہ ہمارے سارے مہمانوں کا. ناظرین کرام, آپ نے ویڈیو دیکھی. آج نواز شریف تقریباً 4 سال کے بعد وطن واپس پہنچے اور پوری ریاستی جو مشینری ہے اس کا استعمال کرتے ہوئے تقریباً 15 سے 20 ہزار کے قریب پولیس اہلکار ڈیوٹی پر تعینات تھے اور ایک شو کرنے کی کوشش کی گئی جس پر رد عمل دیتے ہوئے جی ڈی اے کی سائرہ بانو صاحبہ نے اور پاکستان پیپلز پارٹی سے قمر زمان قاہرہ صاحب نے اپنا رد عمل دیا. وہ آپ نے سنا. سائرہ بانو صاحبہ نے تو کہا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ایک سکونڈر, ایک چور, ایک کنوکٹڈ مجرم جب وطن واپس آتا ہے تو پورا ملک اس کے لیے جو ہے ریاستی سطح پر اس کو جو ہے پروٹوکول دیا جاتا ہے اور حکومتی مشینری کا استعمال اور زور و شور سے استعمال کرتے ہوئے پھر بھی کچھ خاطر خواہ تعداد اکٹھی نہیں کر سکے کہ جس کی بڑکیں ماری جا رہی تھی کہ اتنے لاکھ لوگ, اتنے لاکھ ہوں گے. یہ برحال میں آپ کو اس پر اپنا ذاتی تجزیہ دینا چاہوں گا. اچھا شو کیا. میں یہ نہیں کہوں گا کہ لوگ نہیں تھے لوگ, لیکن اتنا بڑا بھی نہیں کیا جس کے دعوے کیے جا رہے تھے, جس کے لیے تقریباً پچھلے 1.5 سے 2 ماہ کے لیے کوششیں, بندے اکٹھے کرنا, ریاستی مشینری, 15 سے 20 ہزار پولیس اہلکاروں کی تعیناتی, یہ چیزیں بھی اگر اکٹھی کر دی جائیں تو ایک اچھی تعداد بن جاتی ہے. لیکن اس کے باوجود, یہ سب کچھ ہونے کے باوجود بھی کوئی اتنا بڑا شو, پاور شو نہیں کیا, لیکن اچھا شو تھا. اس کو میں اتنے, اگر آپ اس کو کہیں گے کہ کتنا بہت بڑا شو تھا تو یہ آپ کی رائے تو ہو سکتی ہے, لیکن میری یہ رائے نہیں ہے. میری رائے سے مختلف ہے. اب بات کر لیتے ہیں تھوڑی میاں صاحب کی واپسی کے متعلق. چونکہ نواز شریف صاحب تقریباً 4 سال کے بعد واپس آئے, 4 ہفتوں کا کہہ کر گئے تھے, 4 سال بعد واپس آئے. انہوں نے گلے بھی کیے, انہوں نے کہا جی کہ مجھے کس طرح گرفتار کیا گیا, مریم صاحبہ کو کس طرح گرفتار کیا گیا, لیگی دیگر رہنماؤں کو کس طرح گرفتار کیا گیا, جیلوں میں ملنے نہیں دیا جاتا تھا. میں اور میری بیٹی قریب ہونے کے باوجود بھی دور تھے کیونکہ ہمیں ہفتے میں صرف 1 گھنٹے کی مہلت دی جاتی تھی. اور اس کے علاوہ انہوں نے خان صاحب پر بھی تنقیدی نشتر برسائے, جو ہمیشہ کی طرح, چونکہ اس کے بغیر تو تقریر نامکمل تھی. لیکن ایک چیز میں نے جو نوٹ کی اور مجھے لگتا ہے کہ وہ آپ نے بھی شاید نوٹ کی ہوگی, وہ یہ تھی کہ آج جو جلسہ تھا اس جلسے میں جتنے بھی لیگی رہنما تھے وہ وہاں پر پہنچے. انہوں نے اپنا کراؤڈ لانے کی کوشش کی اور اس کراؤڈ کو جو ہے میڈیا پر ایک ہوتا ہے نا, آپ ہائپ کریٹ کریں, وہ ہائپ بھی کریٹ کرنے کی کوشش کی, لیکن وہ تعداد نہیں جمع کر سکے. میاں صاحب نے گلے کیے کہ میری جو ایک بائی دا وے یہاں پر یہ بات میں لازمی کروں گا, یہ میرے خیال سے انہوں نے بھی یہ بات کی کہ جب وہ جیل میں تھے اور ان کے ساتھ, ان کی مسز کے ساتھ, ان کی والدہ کے ساتھ جو کچھ ہوا, یہ واقعی میں یہ ایک دکھ دہ مقام تھا. اور یہ میرے خیال سے کسی بھی شخص کے لیے, کوئی بھی بندہ ہو, اس کے لیے یہ واقعی بہت بڑا امتحان کا وقت ہوتا ہے جو میاں صاحب نے فیس کیا. تو اس بات کی تک تو ہم ایگری کرتے ہیں. لیکن اس کے علاوہ جو ایون فیلڈ ان کے خلاف تھا معاملہ اور دیگر جو کرپشن کے کیسز تھے, اس پر تو آپ کنوکٹڈ تھے نا, اس کا جواب تو آپ نے جمع کروانا تھا. منی ٹریل آپ نے دینی تھی, آپ نہیں دے سکے. پاناما کا معاملہ آپ کے خلاف آیا. بہرحال ایک نواز شریف نہیں تھا, دیگر بھی تھے, وہ بھی ایک الگ ڈیبیٹ ہے. لیکن یہ ہے کہ میاں صاحب آپ ایک کنوکٹڈ تھے. آپ جب آپ آج آ کر تقریر کر رہے تھے تو یہ بھی آپ ریاست کا بہت بڑا احسان سمجھے خود پر. احسان اس وجہ سے میں کہہ رہا ہوں چونکہ آپ کو گرفتاری بنتی تھی آپ کی. آپ کوئی آزاد نہیں گئے تھے باہر کہ آپ آزاد گئے تھے یہاں سے, بلکہ آپ صرف 4 ہفتوں کی ضمانت پر گئے تھے کہ 4 ہفتوں کے بعد آ کر میں عدالتوں کے سامنے سرنڈر کروں گا, اپنے کیسز کا مقابلہ کروں گا. لیکن اس کے برعکس آپ اگر گئے, آپ جا کر 4 سال کے بعد وطن واپس آئے اور ریاستی سطح پر آپ کا استقبال کیا گیا. اس کے باوجود بھی اگر آپ کہیں کہ مجھ پہ نہیں ہوا احسان, میرے ساتھ نہیں ہوا معاملہ, میرے ساتھ لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہوئی جو آج کل عمران خان کو نہیں دی جا رہی, تو میرے خیال سے زیادتی ہوگی. ناظرین اکرام, یہ تھی آج کی ہماری ویڈیو. چینل پر جو نئے, چینل کو سبسکرائب کر لیں. اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ.